अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। सोहेल अफरीदी साहब ने ट्वीट किया है और कहा है कि इमरान खान साहब पाकिस्तान के मकबूल और अवामी एतमाद रखने वाले कबूल तरीन लीडर हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात की हैसियत रखती है। ऐसे में DGISPR की जानिब से पाकिस्तान के एक मकबूल सियासी कायद और साबिक वज़ीर-ए-आज़म के बारे में सियासी नोयत के और हकायक के बरक्स बयानात न सिर्फ एक रियासी इदारे के वकार के मुनाफी हैं बल्कि जमहूरी अकदार और आईनी रूह के साथ भी संजीदा मजाक के मुतरादिफ हैं। ये बात वाज़ेह रहनी चाहिए कि किसी भी मुमकिन मिलिट्री ऑपरेशन की मुखालफत सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तक महदूद नहीं बल्कि खैबर पख्तूनख्वा की तमाम सियासी और मजहबी जमातें और हर मकतबा फिक्र से तल्लुक रखने वाले अफराद इस मौक़िफ़ पर मुतफिक हैं कि मिलिट्री ऑपरेशन किसी भी मसले का देर पर हल नहीं होता। मसला सिर्फ ये नहीं कि रियासत दहशत गर्दी के खिलाफ संजीदा नहीं, यानी वो वाज़ेह तौर पर कह रहे हैं कि रियासत संजीदा नहीं। मसला सिर्फ ये नहीं है कि रियासत संजीदा नहीं है, बल्कि मसला ये भी है कि फैसले ज़मीनी हकायक, मुंतखब नुमाइंदों, मकामी आबादी और सूबाई हुकूमत को एतमाद में लिए बगैर किए जा रहे हैं। ज़मीनी हकीकत यह है कि आज भी खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में अवाम अदम तहफ़्फ़ुज़, मुआशी जमूद, नकल मकानी के खदशात और रियासती पॉलिसीज पर अदम एतमाद का शिकार है। और ये बात दुरुस्त है। हम KPI में जाते लोगों का सबसे बड़ा खौफ ये है कि मिलिट्री ऑपरेशन यहाँ पे शुरू होगा, हमें नकल मकानी करनी पड़ेगी। वो लोग जिनकी बेटियां कभी उनको मतलब जाहिर है वो अगर तालीमी इदारों में भी जाती हैं तो एक वहाँ का कल्चर है, तो वहाँ पे जिस तरह से KP में पर्दे की पाबंदी है मोस्टली इलाकों में, लेकिन जब कोई वहाँ से घरों से दरबदर होता है और वो कहीं से उनको निकाला जाता है और वो कैंप्स में जाते हैं तो जाहिर है फिर ना तो वो पर्दे का वो इंतजाम होता है और ना ही वो घर जैसी सहूलियात होती हैं। और फिर सोहेल अफरीदी कई बार बता चुके हैं कि जो लोगों से इससे पहले ऑपरेशंस में वादे किए गए थे आज तक वो वादे पूरे नहीं किए गए और जाहिर है अपने घर से बेघर होना ये बहुत ही एक तकलीफ दे अमल और मरला होता है। उसके बाद सोहेल अफरीदी कहते हैं कि कारोबार, तालीम और मामूलात जिंदगी बार बार मुतासर हो रहे हैं जबकि मकामी आबादी को फैसला साजी में शामिल नहीं किया जाता। मैंने आपको इससे पहली वीडियो में बताया था कि सोहेल अफरीदी ये नहीं कह रहे कि मुझे सोहेल अफरीदी को एतमाद मिले, वो कह रहे हैं KP के लोगों को एतमाद मिले, KP की पॉलिटिकल पार्टीज को एतमाद मिले, यहाँ के स्टेक होल्डर्स को एतमाद मिले। वो ये नहीं कह रहे कि मुझे सोहेल अफरीदी को एतमाद मिलो। और ये एक गलत तासुर है कि सोहेल अफरीदी या PTI की क्यादत ऑपरेशन के मुखालिफ है। नहीं, KP के लोग ऑपरेशन के मुखालिफ हैं और उसकी आगे वजह बताई भी है सोहेल अफरीदी साहब ने। सोहेल अफरीदी साहब कहते हैं कि ये एक नाकाबिल तरदीद हकीकत है कि खैबर पख्तूनख्वा में अब तक 22 बड़े मिलिट्री ऑपरेशन और तकरीबन 14,000 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए जा चुके हैं। इसके बावजूद दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा नहीं हो सका। इस सूरत हाल से यह सवाल जन्म लेता है कि कहीं ना कहीं पॉलिसी साजी और अमल दरामद में संजीदा खामियां मौजूद हैं। ऐसे में बंद कमरों में बैठकर गैर मौसर पॉलिसीज पर इसरार करने की बजाय एक वाज़ेह पॉलिसी शिफ्ट नागजीर हो चुकी है, क्योंकि इन नाकाम हिकमत अमलियों पर कौम के वसाइल बेतहाशा खर्च हो रहे हैं और अवाम की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ मुसलसल खतरे में है। वो कह रहे हैं कि 22 बड़े ऑपरेशन हुए, 14,000 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए हैं, अरबों खरबों कौम के खर्च हो गए हैं, उसके बावजूद दहशतगर्दी खत्म नहीं हुई। तो कहीं ना कहीं तो फिर हमारे जो पॉलिसी है उसमें खामी है। तो दोबारा बैठ के जरा सोच लें, ठंडे दिलो दिमाग से सोच लें, मकामी लोगों को एतमाद में ले लें, सूबे के स्टेक होल्डर से पूछ लें, इनका भी मशवरा मान लें जिनके सूबे में ऑपरेशन होने। फिर आगे सोहेल अफरीदी कहते हैं कि इस तनाजुर में यह बुनियादी सवाल अपनी जगह कायम है कि आखिर इस बार ऐसी कौन सी ठोस जमानत मौजूद है कि एक और मिलिट्री ऑपरेशन वाकई पायदार अमन की बुनियाद रख सकेगा। अगर माजी की हिकमत अमली भारी जानी नुकसानात और बेपनाह वसाइल के इस्तेमाल के बावजूद मतलूबा नताइज ना दे सकी तो अवाम और उनके मुंतखब नुमाइंदों को यह एतमाद कैसे दिलाया जा रहा है कि वही तरीकाकार इस बार मुख्तलिफ नताइज पैदा करेगा। वो कह रहे हैं पहले जितने ऑपरेशन हुए हैं अगर वो नतीजा खेज नहीं हुए तो अब क्या गारंटी है कि अब जो 23वां ऑपरेशन आप करेंगे तो ये नतीजा खेज होगा। और ये अगर हिकमत अमली पहले वाली है जो 22 ऑपरेशन में थी तो अब फिर ये नतीजा कैसे मुख्तलिफ देगा अगर हिकमत अमली वही है, तरीकाकार वही है। आगे वो कहते हैं कि पॉलिसी साजी में शफाफियत, वाज़ेह अहदाफ और काबिल पैमाइश नताइज के बगैर किसी भी नए इक़दाम से अमन के बजाय मजीद गैर यकीनी सूरत-ए-हाल जन्म लेने का खदशा रहेगा। यानी वो कह रहे हैं कि हदफ एक तो ट्रांसपेरेंट शफाफ पॉलिसी होनी चाहिए, वाज़ेह हदफ होना चाहिए और उस हदफ को जांचने का भी कोई मैकेनिज्म होना चाहिए। यानी आप ये कहते हैं कि हम 3 महीने में ऑपरेशन करेंगे और हदफ हमारा यह है कि हमने ये करना है। हर हफ्ते अवाम के सामने आया कि एक हफ्ता गुजर गया, अब ये नतीजे हासिल हो गए, अब ये हो गए, अब ये हो गए। वो कह रहे हैं वाज़ेह पॉलिसी होनी चाहिए और उसको जांचने का कोई मेयार होना चाहिए और अवाम का एतमाद और अवाम को इन्फॉर्म करें आपके ये चीजें हो चुकी हैं और ये रहती हैं।
وہ صوبہ جس نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں تقریباً 80,000 قیمتی جانوں کی قربانی دی، اس کے عوام اور ان کے جمہوری مینڈیٹ کو دہشت گردی سے جوڑنا نہایت افسوسناک اور تکلیف دہ عمل ہے۔ ایک ریاستی ادارے کے نمائندے کا اس طرح کی منفی سوچ نہ صرف قومی یکجہتی کو نقصان پہنچاتی ہے بلکہ میرے عظیم ملک پاکستان کے استحکام کے لیے بھی نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ یہ بھی ایک تلخ حقیقت ہے کہ بارہا خبردار کرنے کے باوجود خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کو دوبارہ داخل ہونے دیا گیا اور خود ساختہ بیانیوں کے ذریعے اس کے پھیلاؤ میں اضافہ ہوا۔ 2 دہائیوں پر محیط مسلسل قربانیوں کے باوجود ایک صوبے کے عوام کو بے مقصد اور غیر سنجیدہ پریس کانفرنسز کے ذریعے مورد الزام ٹھہرانا ہمارے شہداء اور ان کے لواحقین کی قربانیوں کی صریح توہین ہے جو کسی صورت قابل قبول نہیں ہے۔ بہت سخت انہوں نے بات کی ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ 80,000 ہم نے جانیں دی ہیں، 2 دہائیوں پر محیط مسلسل قربانیاں ہم دے رہے ہیں، اس کے باوجود ایک صوبے کے عوام کو بے مقصد ایک ایسی پریس کانفرنس جس کا کوئی مقصد نہیں تھا اور غیر سنجیدہ جو پریس کانفرنس تھی اس کے ذریعے الزام دینا ہمارے شہداء، کے پی کے شہداء، ان کے لواحقین کی قربانیوں کی صریح توہین ہے جو کسی صورت قابل قبول نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے بھی اس جنگ میں بھاری قیمت ادا کی ہے۔ پارٹی کے عہدیداران، منتخب نمائندگان اور وزراء دہشت گردی کا نشانہ بنے، کسی کو گولیوں سے شہید کیا گیا اور کسی نے دھماکوں میں جام شہادت نوش کیا۔ ایسے میں ایک ریاستی ادارے کے ڈائریکٹر جنرل کی جانب سے غیر ذمہ دارانہ اور غیر مدلل الزامات نہ صرف پاکستان کی سب سے مقبول سیاسی جماعت کے خلاف نفرت کو ہوا دیتے ہیں بلکہ یہ تاثر بھی دیتے ہیں کہ گویا کسی سیاسی قوت کو دہشت گردوں کے رحم و کرم پر چھوڑنے کی خواہش جو ہے وہ پالیسی کا حصہ بن چکی ہو، جو ایک خطرناک اور افسوسناک سوچ کی عکاس ہے کہ آپ تو دہشت گردوں کے رحم و کرم پر ایک پاکستان کی سب سے مقبول جماعت کو ڈال رہے ہیں یہ کہہ کر کہ ان پہ حملے کیوں نہیں ہوتے۔ آخر میں وہ کہتے ہیں کہ دہشت گردی اور بدامنی کے مسئلے کا دیر پا حل نکالنا ہے تو پریس کانفرنسز اور یک طرفہ فیصلوں کی بجائے خیبر پختونخوا اسمبلی میں تمام سیاسی و مذہبی جماعتوں اور ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد پر مشتمل قومی جرگے کے متفقہ اعلامیے پر عمل ہونے دیا جائے۔ یہ بھی لازمی ہے کہ مستقبل میں فیصلے بند کمروں اور فرد واحد کی خواہشات کی بجائے تمام اسٹیک ہولڈرز اور عوام کے منتخب نمائندوں کی بنائی گئی پالیسیز کے تحت کیے جائیں۔ یہ بات سہیل آفریدی صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ کے پی میں جو امن جرگہ ہوا تھا اس میں پیپلز پارٹی، نون لیگ، اے این پی، جے وی ایف، تمام کے پی کے اسٹیک ہولڈرز نے کہا تھا کہ ملٹری آپریشن ایبسولوٹلی ناٹ، نہیں ہونا چاہیے ملٹری آپریشن، اور افغانستان کے ساتھ بامانی بات چیت ہونی چاہیے، یہ سب نے کہا تھا۔ اب جی تحریک انصاف کا رد عمل بھی سن لیں۔ پاکستان ان کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف ڈی جی ایس پی آر کی جانب سے آج کی گئی پریس کانفرنس پر شدید تشویش اور افسوس کا اظہار کرتی ہے۔ ایک آئینی اور جمہوری ریاست میں عسکری ترجمان کی جانب سے ایک منتخب صوبائی حکومت ایک بڑی سیاسی جماعت اور اس کی قیادت کو براہ راست سیاسی تنقید، تنزیہ جملوں اور الزامات کا نشانہ بنانا انتہائی افسوسناک ہے، جس سے نہ صرف سیاسی درجہ حرارت میں اضافہ ہوتا ہے بلکہ ریاستی نظام کے توازن پر بھی سوالات جنم لیتے ہیں۔ ظاہر ہے عمران خان پاکستان کے لوگوں نے 2/3 اکثریت دی عمران خان کو 8 فروری کو، اب تو 3/4 سے معاملہ آگے پہنچ گیا۔ عمران خان ایک شخص نہیں ہے، وہ پاکستان کے لوگوں کا نمائندہ ہے جس کے پیچھے پورے پاکستان کے لوگ، جی بی اے جے کے لوگ کھڑے ہیں۔ ایک واحد پاکستان کی جماعت ہے تحریک انصاف جو چاروں صوبوں میں ہے، جو وفاق میں ہے، جو اے جے کے میں ہے، جو جی بی میں، باقی کون سی جماعت ہے؟ اس کے بعد تحریک انصاف کی جانب سے کہا گیا کہ سب سے پہلے حقائق کی درستگی ضروری ہے۔ پریس کانفرنس میں یہ تاثر دیا گیا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر باجوہ کو قوم کا باپ قرار دیا تھا، جو حقائق کے برعکس ہے۔ اس طرح کی بات کو عمران خان سے منسوب کرنا حقائق کو مسخ کرنے کے مترادف ہے، جس کی تحریک انصاف تردید کرتی ہے۔ اسی طرح خیبر پختونخوا میں کسی ممکنہ ملٹری آپریشن کی مخالفت کو دہشت گردوں کی حمایت کے مترادف قرار دینا بھی زمینی حقائق کے منافی ہے۔ یہ بات ریکارڈ کا حصہ ہے کہ 12 نومبر 2025 کو صوبائی حکومت کے زیر اہتمام منعقد ہونے والے گرینڈ امن جرگے میں صوبے کی تمام سیاسی جماعتوں، چاہے ان کا تعلق حکومت سے ہو یا اپوزیشن سے، قبائلی مشران، علماء، وکلاء، سول سوسائٹی اور مختلف مکاتب فکر کے نمائندوں نے شرکت کی، جو کہ پورے کے پی کے عوام کی نمائندگی کرتے ہیں۔ سب نے متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا کہ ملٹری آپریشن کسی مسئلے کا دیر پا حل نہیں اور دیر پا امن کے لیے ایک جامع، متفقہ اور ہمہ گیر قومی پالیسی ناگزیر ہے۔ تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔